गुड मॉर्निंग एवरीवन। मसीह में आप सबकी सलामती हूँ। मैं खुदा की खात्मा सबा जोसेफ युगाना कंट्री से एक बार फिर खुदा के कलाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आइए मिलकर हम खुदा के कलाम की गहरी बातों को सुनते और समझते हैं। हम पढ़ेंगे गलीतियों 2 बाब उसकी 20 आयत। गलेशियंस चैप्टर 2 वर्स 20 में लिखा है, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ, जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाला कर दिया। आमीन। खुदा के पाकलम के पढ़े सुन जान पर उसकी बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। अजीजों, हम देखते हैं कि वो पौलुस रसूल जो पहले अपनी ज़िंदगी जो है लोगों को, मसीही लोगों को मारने के लिए उसने वक्फ की हुई थी, और वो जो था शर्माता नहीं था बल्कि बेझिझक जो है वो मसीही लोगों को तंग करता था। लेकिन जब उसका एनकाउंटर यीशु मसीह के साथ हुआ तो फिर उसने कहा कि अब मैं अंजील की गवाही से, अंजील की खुशखबरी से शर्माता नहीं हूँ। वो गॉस्पेल ऑफ ग्रेस से शर्माता नहीं था, बल्कि खुदावन के कलाम की गहरी बातों को समझ गया था, क्योंकि मसीह जो उसका उस्ताद बना, जो जब वो एनकाउंटर हुआ उसका मसीह के साथ दमिश्क की राह पर, तो वहाँ पर मसीह ने कहा, मैं तुझे बताऊंगा कि तुझे क्या कहना है, तुझे किस तरह से बोलना है। और मसीह उसका उस्ताद बना, पाकरू उसका उस्ताद बना उसको ये सारी भेद समझने में। और आप देखें अंजील के अंदर काफ़ी जो खतूत हैं वो उसके लिखे गए हैं, और हम जब इन चीज़ों को देखते हैं तो हमें महसूस होता है कि उसके अंदर एक अजीब दिलेरी थी और एक बड़ा ही गहरा भेद कि जीना तो उसके लिए था ही कि उसने अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी थी, लेकिन वो कहता मरना मेरे लिए नफ़ा है, यानी मुझे तो खुशी होगी अगर मैं मर के अपने मसीह के पास चला जाता हूँ। वो ना मरने से डरता था, और ज़िंदगी में जब फिर वो उसने काम किया, एवेंजलिज्म की, जब उसने खुदा के कलाम को फैलाया तो उसने बड़ी दिलेरी के साथ किया। इस हवाले को पढ़ने का मकसद ये है कि आपकी आज थोड़ी सी सोच जो है वो चेंज की जाए। किस सेंस में? हम जानते हैं कि यीशु मसीह ने कहा आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। जब यीशु मसीह के पास कुल इख्तियार है, जब यीशु मसीह मौजज़ात करने की कुदरत रखते थे, जब यीशु मसीह माफ़ करने की कुदरत रखते थे, जब यीशु मसीह ज़िंदा करने की कुदरत रखते थे, सबसे बढ़कर जब यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों के लिए अपनी जान दे के हमें नई ज़िंदगी बख्श दी, हमें गुनाहों से आज़ाद कर दिया, उसकी कुदरत रखते थे। आज जब वो आपके लिए मसलूब हो गया है, जब वो आपके लिए जिंदा हो चुका है, और जब वो आपके बीच में है, जब वो आपके अंदर है, तो आप सोचें कि जो उसकी पास पावर थी, जो उसकी कुदरत है, वो आप में है। हम क्या करते हैं कि हम अपने आप को कर्स करते हैं। हम कहते हैं हमसे ये नहीं हो सकता, हम ये फलां काम नहीं हम कर सकते, हम जो है वो, हमें खुदा ने ये पावर नहीं दी है कि हम किसी के लिए दुआ कर सकें, हमारे पास जो है हिम्मत नहीं है कि हम प्रीचिंग कर सकें, हम वर्शिप कर सकें, हम गैदरिंग्स में, फेलोशिप में बैठ सकें। हम तो इस काबिल नहीं हैं। तो इसका मतलब अजीज़ों, आप अगर इस काबिल नहीं हैं तो इसका मतलब है मसीह आपके अंदर नहीं है, आप उनको अपने अंदर नहीं लेते। वो तो खटखटा रहा है, वो तो आपके अंदर आना चाहता है, लेकिन हम ही उसको अपनी ज़िंदगी में नहीं लेते। ब्लेसिंग्स आपकी हैं, हर खुशी आपकी है। उसके पीछे रीज़न क्या है? क्योंकि वो मैं नहीं हूँ, बल्कि जो मुझ में है वो ये सब ब्लेसिंग्स मुझे दे रहे हैं। मैं उसके वसीला से उस ब्लेसिंग को पा रही हूँ, क्योंकि अब मुझ में मैं नहीं रही। जब मैं नए सिरे से पैदा हो गई, जब मसीह मेरी खातिर मसलूब हो गया, मेरे गुनाहों को उठाकर मुझे नया बना गया, जब उसने मुझे नए सिरे से पैदा कर दिया, मैं बॉर्न अगेन हो चुकी हूँ, तो अब मुझ में मेरा कुछ नहीं रहा, बल्कि वो रूह है जो उसकी तरफ से मुझे मिला। वो मददगार है जो मेरे अंदर है, वो मसीह है जो मेरे अंदर है। उसकी जो भी मैं करूँगी वो मसीह
مسیح مجھ سے کروا رہا ہے، وہ مسیح ہے جو میرے اندر یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ اس آیت کو ہم سب اس طرح سے پڑھیں۔ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی گلاطیوں 2 باب اس کی 20 آیت کو آپ دوبارہ ریپیٹ کریں، لیکن اس کو پڑھنے کے لیے ہم سب اپنے اپنے ناموں کو اس کی جگہ لگائیں گے، اور وہ میں اپنا نام ابھی لگا کر آپ کو بتاتی ہوں کہ ہمیں اس آیت کو کیسے پڑھنا ہے، پھر آپ اس آیت کو اور بہت اچھے طریقے سے سمجھ پائیں گے۔ گلیشینز چیپٹر 2 ورس 20 میں لکھا ہے، سبا مسیح کے ساتھ مصلوب ہوئی ہے، اور اب سبا زندہ نہ رہی بلکہ مسیح سبا میں زندہ ہے، اور سبا جو اب جسم میں زندگی گزارتی ہے تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتی ہے، جس نے سبا سے محبت رکھی اور اپنے آپ کو سبا کے لیے موت کے حوالے کر دیا۔ آمین۔ اب میں زندہ نہیں ہوں بلکہ مجھ میں میرا مسیح زندہ ہے۔ مسیح کے ساتھ ہم مصلوب ہوئے اور زندہ مسیح زندہ ہے تو ہم بھی زندہ ہیں، کیونکہ مسیح ہم میں موجود ہے۔ عزیزو، جب آپ اس ورس کو اپنے نام لے کر پڑھیں گے تو ایک عجیب سی آپ کو خوشی محسوس ہوگی، اپنائیت محسوس ہوگی، پاور محسوس ہوگی کہ جب میرا یسوع میرے ساتھ ہے تو کون میرا مخالف ہے، کون میرے اگینسٹ ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جب میرے اندر وہی کام کر رہا ہے تو پھر میرے اندر تو ہر چیز کی پاور ہے۔ عزیزو، جب آپ روحانی طور پہ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں نا کہ آپ مردہ ہیں، آپ گنہگار ہیں، تو تب یہ کرس آپ کے اوپر کنٹینیو رہتا ہے۔ پر جب آپ روحانی طور پہ اپنے آپ کو دیکھیں گے کہ اب مجھ میں میں نہیں بلکہ مجھ میں وہ ہے جو مجھ سے یہ سب کچھ کرواتا ہے، یعنی میرا یسوع مسیح ہے، پاک روح ہے جو مجھ سے یہ سب کچھ کرواتا ہے، اچھے کام کرواتا ہے، میں اس کے وسیلہ سے کرتا ہوں، اس لیے میں سارا عزت و جلال خداوند یسوع کے نام کو دیتا ہوں۔ عزیزو، پالوس رسول کہتا ہے رومیو کے خط میں کہ جو میں غلط کام نہیں کرنا چاہتا وہ تو مجھ سے ہو جاتا، اور جس اچھے کام کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ مجھ سے ہو نہیں پاتا، بن نہیں پاتا۔ اس کا مطلب اس کا کرنے والا میں نہیں رہا بلکہ وہ گناہ ہے جو میرے بدن میں سمایا ہوا ہے، جو میرے بدن میں سمایا ہوا ہے۔ روح میں اس نے نہیں کہا، اس نے کہا وہ گناہ، وہ جو آدم سے گناہ چلتا آ رہا ہے، وہ ایک گناہ جو ہمارے اندر سیڈ جو ہے بڑھ گیا ہے، وہ اس نے کہا میرے بدن میں سمایا ہے۔ روح کو کوئی تلوار نہیں، آپ کو جو ہے کسی تلوار سے آپ جو ہے وہ چھیدے نہیں جائیں گے، کیونکہ روح آپ کی جو ہے وہ نئے سرے سے پیدا ہو چکی ہے، ایک نئی سبا بن چکی ہے، ایک نئی مخلوق ہو چکے ہیں ہم مسیح میں، کیونکہ جب ہم مسیح کے ساتھ مصلوب ہوتے ہیں اور جب ہم اس کے ساتھ زندہ ہوتے ہیں تو وہ پرانی سبا جو ہے وہ مصلوب ہو جاتی ہے اور ایک نئی سبا مسیح میں زندہ ہوتی ہے۔ عزیزو، جب ہم اس پاور کو اپنی زندگی میں رکھیں گے تو آپ جانیں گے کہ آپ کتنے پریشیس ہیں، آپ جانیں گے خدا نے آپ کے لیے کتنے بڑے بڑے کام کر دیے، اور ہر چیز تو آپ کی مٹھی میں، برکت آپ کی مٹھی میں۔ آپ جس کو چاہیں گے برکت دینا، وہ برکت ریلیز ہوگی۔ آپ جس پر دعا کریں گے وہ برکت، دعا جو ہے وہ معجزات کے طور پہ پوری ہوگی۔ یہ صرف کس لیے ہوتا ہے؟ جب ہم اپنے ایمان کو دیکھتے ہیں کہ اچھا یہ کلام کے اوپر ہم کھڑے ہیں، مسیح نے ہمیں ایسا کہا، اب یہ ہمارے لیے کنفرم ہوگا۔ عزیزو، میرا ایمان ہے اس کلام کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہوگی۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔